आवाज है दोनों की इसी एक फजा में। करगस का जहां और है शाही का जहां और। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव न्यूज़ शो के साथ आपका खैर मकदम करते हैं रिजवान रौनक और आसमा इकबाल। आज के न्यूज़ शो में कौन कौन से टॉपिक शामिल हैं, पहले रोजाना की तरह कुछ इस पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले आज हम आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान आज कराची का दौरा कर रहे हैं और कराची के अंदर क्या कुछ इकदाम हैं कोरोना वायरस को लेकर, इस पर भी बात करेंगे। वहाँ मौजूद जो मुख्तलिफ ताजिर बरादरी के रहनुमा हैं, बड़े सनतकार हैं, उनसे भी मीटिंग्स हो रही होंगी और सिंध के जो मुख्तलिफ अरकान असम्बली हैं इनसे भी वो मुलाकात करेंगे। तो बड़ा अहम ये दौरा रहने वाला है, इस पर आज हम इस शो में बात करेंगे। बिल्कुल जी, PTI के जो अरकान वहाँ पर मौजूद हैं उनसे। और रिजवान, रोजाना की तरह आज हम कुछ बताएंगे नाजरीन को कोरोना की सूरत-ए-हाल, लेकिन वही बात है कि जिस तरह हम रोजाना बता रहे होते हैं, कोई अच्छी खबर नहीं है कोरोना के हवाले से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के हवाले से खासतौर पर अच्छी खबर नहीं है। और उसके साथ साथ नाज़रीन जो दीगर इंपॉर्टेंट इशूज़ हैं, टिड्डी दल के हवाले से जो इस वक्त फूड सिक्योरिटी का सबसे बड़ा इशू है, उसको कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो ये कोरोना से भी बड़ा इशू जो है वो हो सकता है। और हमारे शो में अगर आसमा आपको भी याद हो तो इसको कोविड-20 कहा था एक एक्सपर्ट ने, जो कि एग्रीकल्चर एक्सपर्ट था। तो बहरहाल टिड्डी दल के हवाले से मौसर कोशिशें जारी हैं कि इसका खात्मा किया जा सके, वो अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और उसके साथ साथ एक और अहम खबर, चीन भारत तनाज़ा जो हुआ है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर लद्दाख वादी में, उसमें बात होगी कि भारतीय फौज का एक कर्नल समेत 3 फौजी जो है मारे गए हैं। और बहुत अरसे बाद 1962 में पाक चीन और भारत की जंग हुई थी जिसमें भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा था। उसके बाद इस बॉर्डर पर भारत के ये उस अरसे के बाद पहले फौजी हैं जो कि मारे गए हैं। चीन के साथ पंगा लिया था भारत ने, महंगा पड़ा है, हमेशा की तरह महंगा पड़ा है। लेकिन भारत बाज नहीं आ रहा। अपने हर हमसाये, नेपाल हो, पाकिस्तान हो, भारत हो, बांग्लादेश को, बंगालियों को जो बड़े दोस्त बने फिरते थे उनको भी अब हकीर समझना शुरू हो गया भारत। तो ये तमाम के तमाम इश्यूज जो हैं अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लाइव कॉल्स भी होंगी। आप देखते रहिए हमारा शो। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और उसके बाद वापस आते हैं। ताकत जिसके दिल में मौजूद हो, वो चाहे किसी भी मुश्किल में घिर जाए, ईमान उसे हमेशा साबित कदम रखता है। जज्बात में आके रवाना तो हो गया है, लेकिन वापस आता भी है या नहीं? हम आ गए हैं भाई। बस अब बहुत हो चुका, अब तुम्हारी मनमानी नहीं चलेगी सुलेमान शाह। मैं तैयार हूँ उस्ताद आज़म, अपने भाइयों की तरह मुसलमानों के खिलाफ हाजिर हूँ। भाई को भाई का और बाप को बेटे का दुश्मन बना दूंगा। अब तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है? अल्लाह ही बचाएगा, और कौन? अफराद के हाथों में है अक़वाम की तक़दीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। ये मंजरनामा है। मंजरनामा, यहाँ रोज हालात बदलते हैं, वाक़यात बदलते हैं। कल के हरीफ आज के साथी, कल हो साथी तो आज हरीफ। कहते हैं सियासत में कुछ हरफे आखिर नहीं, लेकिन क्या ये बदलते मंजरनामे मुल्क को कौम के लिए भी मुफीद हैं? अवाम को करप्शन से निजात, इंसाफ,
और अच्छे मयार जिंदगी देते हैं। अब रहे कि तमाम बदलते हालात और वाकयात पर नजर, होंगे बेबाक सवालात और पूछेंगे आपसे क्या बदली आपकी राय। बदलती राय देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 7:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। हर किस्म की बीमारी के लिए ट्रीटमेंट्स रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। फॉर एग्जांपल कलवंजी का इस्तेमाल करें, शहद का इस्तेमाल करें, लेकिन साथ साथ जो एहतियाती तदाबीर हैं उस पर भी अमल करें, SOPs पे अमल करें। कोशिश करें जो बीमार हो उससे नफरत ना करें, उसको हेल्प करने की कोशिश करें। लेकिन साथ साथ जो ताउन के हवाले से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक का एक निचोड़ है, जहाँ ताउन हो वहाँ ना जाएं, और जहाँ ना हो तो उनके लिए मुनासिब है कि वो ताउन वाली जगह से फिर परहेज करें। सूरह जासिया की तिलावत करें, 25वें पारे में है, 45 नंबर सूरत है, और साथ साथ अल्लाह से हम दुआ करें। एहतियात लाजिम है। ये मास्क वगैरह, ये ग्लव्स हमने पहने हैं, ये हमें नहीं बचाते, बचाता अल्लाह है, लेकिन तावील हिकमत जो है वो मोमिन की गुमशुदा मीरास है, हमें इस पर अमल करना चाहिए। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम का करते हैं बाकायदा आगाज, और आगाज में ही कराची की बात होगी, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान आज करने वाले हैं कराची का दौरा, और बड़े अरसे से इंतजार किया जा रहा था हमारी जानिब से भी, और खास तौर पर कराची के अवाम की जानिब से, कि वज़ीर आज़म इमरान खान यहाँ पर कब आएंगे और उनके बहुत सारे मसाइल जो हैं उनके लिए कोई हल भी पेश किया जाए वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पहले इन मसाइल को समझा जाए, उस इलाके में, उस शहर में पहुंचा जाए, वहाँ के लोगों से, वहाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे मुलाकात की जाए, उनसे बात की जाए, मसले जाने जाएं। और इसीलिए ये जो दौरा आज होने जा रहा है, इसमें सिंध से ताल्लुक रखने वाले जो तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली हैं उनसे वज़ीर आज़म इमरान खान की मुलाकात हो रही होगी। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि रिजवान जो वहाँ के बड़े बड़े सनतकार हैं, जो बड़े ताजिर हैं, जिनको बड़ी परेशानियां रही हैं और खास तौर पर कोरोना की वजह से वो और ज्यादा परेशान हैं, वो भी अपने मसाइल वज़ीर आज़म के सामने रखेंगे ताकि वज़ीर आज़म उनका कुछ हल निकाल पाएं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा इसमें आपकी इजाजत से, कि ये आपको याद होगा आसमा के वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2-3 दिन पहले की बात है, ये कहा था कि मैं वज़ीर आज़म हाउस से तमाम सूरत हाल को कोरोना के हवाले से मॉनिटर भी करूंगा खुद, और तमाम सूबे रिपोर्ट करेंगे यहाँ पर वज़ीर आज़म हाउस में। और उसके बाद उन्होंने कहा था कि मैं खुद दौरा भी करूंगा, तमाम सूबों में जाऊंगा, वहाँ की सूरत हाल को देखूंगा, वफाक की तरफ से पूरी सपोर्ट एक्सटेंड की जाएगी। तो इस सिलसिले में वज़ीर आज़म इमरान खान लाहौर भी गए। आपके इल्म में है नाज़रीन के 2 दिन उन्होंने लाहौर गुजारे, हफ्ता और इतवार का दिन उन्होंने वहाँ गुजारा, बड़ा मसरूफ दिन गुजारा, तमाम अपडेट्स लेते रहे, और अब आज जो है वो कराची जा रहे हैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए। उसके साथ साथ नाज़रीन आपको बता दें कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में भी मसरूफ दिन गुजारा है, और वफाकी काबीना के इजलास की सदारत की है, एजेंडे के निकात पर गौर हुआ है। खास तौर पर यह देखा जा रहा है कि कोरोना की सूरत हाल को लेकर वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस काबीना की जो मीटिंग हुई है इसमें बाकायदा हिदायत भी जारी की हैं, अहकामात भी जारी किए हैं, और कहा यह गया है कि तमाम के तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको ऑन बोर्ड लेकर तमाम सूरत हाल को सामने रखा जाए। उसके साथ साथ बजट के हवाले से भी जो बातें सामने आ रही हैं उन पर गौर किया गया है। तो ये आप फुटेज देख रहे हैं, वफाकी काबीना का आज इजलास हुआ है वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत, इस्लामाबाद में ये इजलास हुआ है, और जो एजेंडा था उसमें उस पर गौर किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से हिदायत भी दी गई हैं। खास तौर पर आसमा हमने देखा कि वज़ीर आज़म इमरान खान रेगुलरली वफाकी काबीना के इजलास को हेड करते हैं, प्रिजाइड करते हैं, और सबसे बढ़कर ये कि फॉलो अप लिया जाता है कि हाँ जी जो पिछले वफाकी काबीना के इजलासों में जो टास्क दिए गए थे मुख्तलिफ इदारों को, डिवीजन्स को, उनका क्या हुआ है, कैसे हुआ है। बिल्कुल जी, और फिर जवाब भी तलब किया जाता है, जिस तरह से आप बता रहे हैं, जवाब दिया भी जा रहा है, बताया भी जा रहा है, और जहां वज़ीर आज़म मुतमईन नहीं होते हैं उसका खुलकर इजहार भी करते हैं, और आइंदा किस तरह से जो टास्क सौंपा गया है उसमें बेहतरी लाई जा सकती है, इस पर भी बात की जाती है। लेकिन आज हमेशा की तरह जब से कोविड-19 ने पाकिस्तान का रुख किया है, वफाकी काबीना के इजलास में भी सिर्फ फहरिस्त जो एजेंडा रहा वो यही रहा है। तो हम भी कुछ प्रोग्राम में कोविड-19 ही की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल जी, कोरोना को काबू करने की कोशिश की जा रही है और कुछ ही हद तक ये भी कहा जा सकता है कि आवाम को भी अब कहा जा रहा है कि आप भी थोड़ा सा काबू करें, खुद को कंट्रोल करें, घर के अंदर रहें, घरों से ज्यादा बाहर मत निकलें, क्योंकि अब हम ये देख रहे हैं कि कोरोना पाकिस्तान में अगर ये कहा जाए कि बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है तो गलत नहीं होगा। हम तक ये इत्तलात पहुंचे हैं कि गुज़श्ता 24 घंटे यानी कल का दिन और आज का दिन कुछ मिला के हिस्सा इन दोनों दिनों में 24 घंटों के दौरान 111 अफराद अपनी जान की बाजी हार गए हैं। मुख्तलिफ लोग जो अस्पतालों के अंदर मौजूद थे और बहुत से ऐसे लोग भी होंगे जो कि यकीनन अभी आदाद शुमार में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुद को सेल्फ क्वारंटीन कर रखा है। घरों के अंदर वो लोग क्वारंटीन हुए हुए हैं, अपने घरों को उन्होंने क्वारंटीना मरकज बनाया है, अस्पतालों का रुख नहीं किया है। बहुत सारे लोग आदाद शुमार में नहीं है, लेकिन जो आदाद शुमार बताते हैं कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के, उसके मुताबिक 111 लोग पिछले 24 घंटे में अपनी जान की बाजी हारे हैं और ये एक बहुत बड़ी तादाद है अगर हम इसको वाकई संजीदा लें तो। लेकिन बात वही है रिजवान, रोजाना की तरह अभी भी हम रोजाना कह रहे हैं, प्राइवेट मीडिया भी बता रहा है, सोशल मीडिया पर भी चीजें आ रही हैं, हम अपने इर्द गिर्द अमवात भी बहुत ज्यादा होती हुई देख रहे हैं, लेकिन फिर भी हम समझने को तैयार नहीं हैं। जी बिल्कुल समझने को तैयार नहीं है। जैसे हम बार बार आसमा संजीदगी की बात करते हैं, संजीदा नहीं ले रहे हैं। कल तो हमने देखा कि वज़ीर सेहत पंजाब भी बाकायदा जो है वो इस पर बोली है कि पूरी कौम जो है वो पता नहीं किस तरह से इसको क्यों संजीदा नहीं ले रही है। ये इतना खतरनाक और मूजी मरज है कि इसको जितना मतलब कोशिश की जानी चाहिए कि इससे ज्यादा से ज्यादा बचा जा सके, लेकिन हैरानी है इस कौम के इस रवैये पर, हमारे अपने हम सब के रवैये पर, कि हम इसको संजीदा नहीं ले रहे हैं, गैर संजीदा हुए हैं। और उसके साथ साथ हम ये भी कर रहे हैं आसमा कि अपनी तरफ से मतलब एक तो सेल्फ मेडिकेशन और दूसरा मुख्तलिफ किस्म के सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ किस्म के टोटके जो हैं वो चल रहे होते हैं। ये फायदा भी पहुंचा सकते हैं आपको किसी हद तक, लेकिन इस तरह से समझ लेना कि ये अगर हमने कर लिया है तो कोरोना हमें कुछ नहीं कह सकता। सना मक्की के हवाले से बात आ रही है, फिर ऐसी थेरीज भी पेश की जा रही है कि सना मक्की का भी कोई फायदा नहीं है। नाज़रीन, बिल्कुल गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह से जारी रखेंगे। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेने का हमें पैनल से कहा जा रहा है, तो वापस हमारे साथ रहिएगा।
जिसके दिल में मौजूद हो वो चाहे किसी भी मुश्किल में घिर जाए, ईमान उसे हमेशा साबित कदम रखता है। जज्बात में आके रवाना तो हो गया है, लेकिन वापस आता भी है या नहीं? हम आ गए हैं भाई। बस अब बहुत हो चुका, अब तुम्हारी मनमानी नहीं चलेगी सुलेमान शाह। मैं तैयार हूँ उस्ताद आज़म, अपने भाइयों की तरह मुसलमानों के खिलाफ हाजिर हूँ। भाई को भाई का और बाप को बेटे का दुश्मन बना दूंगा। अब तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है? अल्लाह ही बचाएगा और कौन। वेलकम से बैक जी। और प्रोग्राम में अभी हमारा साथ दे रही हैं सिद्रा अख्तर साहिबा, माहिर नफ्सियात हैं, स्काइप लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सिद्रा अख्तर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। मैम सिद्रा, एक तो पहले रिक्वेस्ट आपसे, आपकी आवाज बहुत कम हम तक आ रही है, अगर आप इसको थोड़ा बेहतर बना पाएं। और फिर दूसरा ये फरमाइएगा, बार बार तमाम प्लेटफॉर्म से रिक्वेस्ट की जा रही है आवाम से संजीदा होने के लिए, संजीदा लेने के लिए इस कोरोना वायरस को, कोविड-19 को। क्या वजह आप समझती हैं, क्यों हमारी सोसाइटी में एक जानिब तो वो लोग हैं जो बिल्कुल एक इंतहा पे जाके इसको सोच रहे हैं, खौफजदा हो गए हैं, डर गए हैं, घरों में महसूर हैं, और दूसरी जानिब इसी सोसाइटी, इसी मुआशरे में हमारे अपने लोग हमें दिखाई देते हैं जिसको सच मानने के लिए तैयार नहीं है। तो इतना ज्यादा तजाद क्यों है सोच के अंदर? बिल्कुल ऐसा ही आसमा कि जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ये जो आलमी वबा आई तो इसके अंदर मुख्तलिफ रवैये देखने में आ रहे हैं। जैसा कि शुरू में इन लोगों ने, काफ़ी लोगों ने सीरियस लिया और जब केसेस कम थे तो बड़े अच्छे से लॉकडाउन के ऊपर अमल हुआ, लेकिन जैसे जैसे केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, लोगों की लापरवाही के सिलसिले और लोगों के रवैयों के अंदर एक मनफी तासुर जो है वो देखने में आ रहा है। ये मनफी तासुर क्यों आ रहा है, उसकी सबसे अहम वजह ये है कि देखिए, साइकोलॉजिकली माहिर नफ्सियात होने के नाते आपको बताते चलें कि इंसान के फियर का एक साइकिल होता है, एक डर की एक कैफियत का एक साइकिल चलता है, और हमने वो डर की कैफियत जो है वो पहले फेज के अंदर काट ली है और अब हम अफवाहों पे यकीन करने लग गए हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही है कि इसके ऊपर पैसे मिलते हैं या फिर ये कोई बीमारी नहीं है, आलमी साजिश का हिस्सा है। तो लोगों के रवैयों में तब्दीली इस वजह से आई है क्योंकि वो अब अफवाहों पे कान धरने लगे हैं, जबकि हकीकत से वो बिल्कुल आंखें चुरा रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल, हम भी यही बात कर रहे थे, मैं और आसमा भी, कि बहुत सारी अफवाहें सोशल मीडिया पर फैल रही हैं जिसको सीरियस लिया जा रहा है और जो सीरियस लेने वाली बात है उसको बिल्कुल संजीदा नहीं लिया जा रहा। मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि कौन से, यानी आपके क्लिनिक में इधर उधर, और आप वैसे जो आपने स्टडी किया होगा, ऑब्जर्व किया होगा सोसाइटी को, कौन से प्रॉब्लम्स पिछले 3-4 महीनों में, साइकोलॉजिकल इश्यूज डेवलप हो रहे हैं पाकिस्तान में, हमारे मुआशरे में, जो कि शायद पहले इतने ज्यादा नहीं थे कोविड-19 की वजह से? बिल्कुल ऐसे ही रिजवान साहब के जब ये आलमी वबा आई तो नफ्सियाती तौर पे लोग बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए, क्योंकि आज से पहले हम इसके लिए ना जहनी तौर पे तैयार थे और ना ही हम किसी दूसरे पहलू से इसके लिए तैयार थे। तो जब ये वबा का हमें सामना करना पड़ा तो हम जिस्मानी तौर पे, जहनी तौर पे और इवन के जज्बाती तौर पे भी हम चिड़चिड़ेपन का शिकार हुए। सबसे ज़्यादा केसेस जिस वबा में हमें देखने को मिल रहे हैं वो जो घरेलू डोमेस्टिक वायलेंस है वो काफ़ी ज़्यादा देखने में आ रहा है। डोमेस्टिक अब्यूज़ के बहुत ज़्यादा जो है वो किस्से आ रहे हैं, जहाँ पे हर वक्त बच्चे घर पे मौजूद हैं, बच्चों के साथ अब्यूज़ के केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन, इसका तो हमारी पूरे पाकिस्तान के अंदर जो अवाम है, ज़्यादातर अवाम जो है वो इसका शिकार पहले ही थी, लेकिन ये एंजाइटी और जो स्ट्रेस है ये इस वबा ने और ज़्यादा बढ़ा दिया है, क्योंकि लोग जब घरों में महसूर हुए तो उन्होंने ये समझ लिया कि वो जिस्मानी तौर पर अब उन्होंने इनएक्टिविटी की तरफ चले गए, वो उन्होंने कोई अपने
آپ کو فزیکلی ایکٹیو نہیں رکھا، جس کی وجہ سے اس کا اثر ان کی ذہنی صحت پہ ہوا اس صورت میں کہ وہ نفسیاتی طور پہ بہت زیادہ چڑچڑے پن کا، یاسیت کا اور ذہنی تناؤ اور دباؤ کا شکار ہو گئے، اور جس کا رزلٹ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ فرسٹریشن ہمارے معاشرے کے اندر بڑھتی چلی جا رہی ہے. عوام کا رویہ حکومت کو لے کے بہت زیادہ اسی لیے بھی جو دباؤ کا شکار ہے اور جو شدید رد عمل دیکھ رہے ہیں وہ ہم اسی لیے دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کے پاس اب وہ بالکل وہ جو ہم کہنا چاہیے کہ تناؤ جو ہے وہ بہت بڑھ چکا ہے، اور لوگ اپنے جذبات کے ذریعے، اپنی ذہنی صحت کے ذریعے اپنا اظہار اس طریقے سے کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اچھا صدرہ، اس کا اظہار تو کیا جا رہا ہے، لیکن کچھ ہمیں یہ بتائیے گا اب اس کا علاج کس طرح سے کیا جائے. فرض کیجئے کہ میرے گھر میں کوئی ایسا شخص موجود ہے، کوئی ایسا بچہ موجود ہے، کوئی ایسا بزرگ موجود ہے جو بہت زیادہ چڑچڑے پن کا شکار مجھے دکھائی دے رہا ہے، خود وہ اس چیز کو سمجھ نہیں پا رہا، اس پر کنٹرول نہیں کر پا رہا ہے، تو میں یہ دیگر جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں اپنے ارد گرد موجود لوگوں کے رویے سے، وہ ان کو کس طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں یا ان کی مدد کس طرح سے کر سکتے ہیں کہ ان کو سمجھایا جائے، ان کو بتایا جائے کہ وہ اس مرض کا، چڑچڑے پن کا یا ڈپریشن کا شکار ہیں اور انہیں اپنی مدد آپ بھی کرنی ہے اس سے نکلنے کے لیے. بالکل آسما، اب اگر ہم حل کی طرف دیکھیں تو اس وبا میں جو لوگوں نے سب سے پہلے تو اپنے نارمل لائف سٹائل سے ہٹ گئے ہیں، ڈسپلن کو فالو نہیں کر رہے، نظم و ضبط کو فالو نہیں کر رہی. جو مائیں ہیں وہ پریشان ہیں کہ بچے اسکول نہیں جا رہی، وہ ہر وقت ہمارے سروں پہ سوار ہیں، تو ہم اس صورتحال میں کیا کریں. تو جتنے بھی لوگ مجھے سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کے لیے میسج ہے کہ سب سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اپنے آپ کو فزیکلی ایکٹیو رکھنا ہے. جب آپ فزیکلی ایکٹیو رہیں گے، ریسرچ یہ کہتی ہے کہ 80% جسمانی بیماریوں کی جو وجہ ہے وہ آپ کی سائیکولوجیکل ہے. تو اگر آپ فزیکلی بزی نہیں رہیں گے تو آپ سائیکولوجیکل پرابلم کا شکار ہو جائیں گے. اپنے آپ کو فزیکلی ایکٹیو رکھیں. خوراک میں آپ مرغن غذاؤں سے پرہیز کریں. وٹامنز والی جو ہیں، جیسے کہا جا رہا ہے کہ وٹامن سی کا استعمال لازمی کریں، وٹامن ڈی کا استعمال لازمی کریں. اپنی خوراک کو سادہ بنائیں اور ایسی بنائیں جو آپ زود ہضم ہو، جلدی آپ اس کو ہضم کر سکیں. اور ماؤں کے لیے اور پیرنٹس کے لیے میری یہ گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو کوئی بھی اسکول پاکستان میں اس ٹائم آپ کو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز اور جو ہمارے ایجوکیشن کے علاوہ کبھی لائف کوپنگ سکلز نہیں سکھاتی ہے، جو زندگی گزارنے کے بنیادی اصول ہوتے ہیں. تو ماؤں کے پاس بڑا اچھا ٹائم ہے کہ وہ بچے کو کچن میں لے کے جائیں، اسے بتائیں کہ انڈا کیسے بنانا ہے، برتن کیسے دھونے ہیں، کپڑے کیسے پہننے ہیں، صفائی کیسی کرنی ہے، تاکہ آپ کا بچہ جو ہے وہ فزیکلی ایکٹیو رہے اور وہ چڑچڑے پن کا شکار نہ ہو. اور اگر ہم بزرگوں کی طرف دیکھیں تو بزرگوں کو اب جیسے گھر میں سارے لوگ موجود ہیں تو آپ کے پاس اچھا ٹائم ہے کہ آپ کوالٹی ٹائم اپنے بزرگوں کو، اپنے ماں باپ کو دیں اور اس موبائل فون کو چھوڑ کے، اسکرین ٹائم کو چھوڑ کے ان سے بات کریں. کیونکہ کتھارسس جو ہے یہ ایک وہ چیز ہے کہ جس کے لیے لوگ ماہر نفسیات کے پاس آتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی سننے والا نہیں ہے. تو یہ ایک اچھا ٹائم ہے کہ آپ گھر کی چار دیواری میں محفوظ ہاتھوں میں موجود ہیں تو ایک دوسرے سے مل بیٹھے، سارے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھائیں، تاکہ ہم اپنی پچھلی روایات کو بھی زندہ کریں اور اپنا کتھارسس بھی کریں. جو کہ اس وبا میں ہم لوگ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں، اسٹریس کا شکار ہو رہے ہیں. ہر وقت جو ہم ٹی وی کے اوپر، موبائل کے اوپر، ہر جگہ پہ ہم لوگ صرف فگرز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ ادھر اتنے مر گئے، ادھر اتنے مر گئے. تو اس انزائٹی کو بھی آپ ایسے ختم کر سکتے ہیں کہ مل بیٹھیں اور اچھے سے اور بڑے پازیٹیو طریقے سے. آپ کی امیونٹی بوسٹر بھی ہے، آپ کی قوت مدافعت کو بھی بڑھائے گا اور آپ کی ذہنی، جسمانی اور جذباتی صحت کے لیے بھی بہت اہم ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ذرا بتائیے گا کہ دی ادر سائڈ آف دا پکچر، یعنی اگر کچھ اچھا اس میں سے نکل سکتا ہے، ڈومیسٹک ابیوز میں اضافہ ہو رہا ہے، چائلڈ ابیوز میں اضافہ ہو رہا ہے، چڑچڑا پن جیسے آسما نے بھی کہا کہ وہ ہو رہا ہے بزرگوں میں خاص طور پہ اور ان لوگوں میں جو گھروں میں بند ہو گئے ہیں، لیکن کچھ اچھی چیزیں، شاید فیملی بانڈ جو ہے وہ مضبوط ہو رہا ہے، گھروں میں لوگ وقت گزارے جو پہلے وقت کی کمی کا شکار رہتے تھے ہر وقت کے، جی گھروں میں وقت ہی نہیں دیا جا رہا ہے، لوگ اپنے روزگار کی تلاش میں پیسہ کمانے کے لیے، اپنی روزی روٹی چلانے کے لیے ہر وقت گھر سے باہر رہتے تھے، ایک مشین بنے ہوتے تھے، تو وہ کچھ بہتر ہوئے ہیں. تو اس کو کس طرح سے ہم آگے، یعنی پوسٹ کووڈ ایرا میں بھی انشاءاللہ اس کو کس طرح سے سسٹین کر سکتے ہیں؟ بالکل رضوان صاحب، اگر ہم دیکھیں تو اس وبا نے ہم لوگوں کے سوچنے کا انداز، ہمارے گھر میں رہنے کا انداز بالکل بدل دیا ہے. کیونکہ آج سے پہلے ہم باہر جو اپنا زیادہ ٹائم جو تھا وہ اپنے پروفیشنل سیٹ اپ میں گزارتے تھے. کس لیے گزارتے تھے؟ کہ ہم اتنا پیسہ کما سکیں کہ ہم اپنے گھر کو چلا سکیں. اور وہ گھر جہاں پہ ہم صرف سونے کے لیے آتے تھے یا پھر ہمیں اپنے اس گھر میں کبھی جتنی بھی ہم نے آسائشیں اکٹھی کی تھی ہم ان کو استعمال بھی نہیں کر سکتے تھے وقت کی کمی کے باعث. تو اس وبا نے ہمیں ایک چیز سکھائی ہے کہ آپ خوش قسمت ہے اگر
آپ کے पास खाने को रोटी है और आपके पास रहने को छत है, आपके पास पहनने को कपड़े हैं, तो आप दुनिया के खुश नसीब इंसानों में से हैं। अगर आप बाहर के स्टेटस नहीं लगाते हैं, आप चेक इन नहीं लगाते हैं, तब भी जिंदगी मुमकिन है। खवातीन सेल पे नहीं जाती हैं, नए कपड़े नहीं खरीदती हैं, तो फिर भी जिंदगी मुमकिन है। और फिर इसके अलावा ये भी हमने सीखा कि ये जो वक्त है, हर वक्त हमने सोचा था कि शायद आज़ादी ही हमारी जिंदगी है और हम जो मादियत परस्ती की तरफ भाग रहे थे, इस वबा ने हमें ये सिखाया कि कम रिसोर्सेज में भी इंसान बहुत अच्छे से खुश रह सकता है और अपनी ज़िंदगी को बहुत अच्छे से गुजार सकता है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि क्या हम इस सबक को सीखते हैं या फिर हम इस वक्त को गुजार देंगे, टाइम पास कर देंगे और इससे कुछ सबक हासिल नहीं करेंगे। बिल्कुल, ऐसे सीधे आप सही कह रही हैं। बहुत सारी जगहों पर तो यही दिखाई दे रहा है कि हम इस टाइम को यूं ही गुजार देंगे, कुछ सीखेंगे नहीं, क्योंकि हम कुछ सीखना चाहते ही नहीं, हम सीखने को तैयार है ही नहीं। अच्छा जी, मैं आपसे इसी से रिलेटेड एक चीज़ पूछना चाहूँगी। बहुत सारे ऐसे लोग जो कुछ नहीं सीखना चाहते हैं, कुछ करना नहीं चाहते हैं, बहुत ज़्यादा सहल पसंद हैं, वो अपने वक्त को ज़ाया कर रहे हैं और आराम पसंद बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं। हमारी नींद की कोई रूटीन नहीं रही है। हम सब माओं की अगर हम बात करें, हमें मालूम है बच्चों को स्कूल नहीं जाना है, लेजी हो रही हैं, सुबह देर से देर तक सो रही हैं, रात को देर तक जाग रही हैं। ये जो हमारी अब एक रूटीन बन चुकी है, ये कितनी मुतासर करती है हमारी दिमागी सेहत को? और अगर ये वाकई रूटीन का डिस्टर्ब होना हमारे दिमाग को मुतासर करता है, मेंटल हेल्थ को मुतासर करता है, तो सिद्रा मैं ये चाहूँगी कि आप कुछ एक दो एक्सरसाइजेस तो बताइए। क्या हम योगा करें या कुछ और सुकून के लिए कुछ आप टिप्स अगर देना चाहें जिससे हम अपने आप को बिल्कुल पुरसुकून भी रख सकें और ये जो मुस्बत हमारी सोच है इसको हम मजीद उजागर कर सकें, मनफी सोच से हट सकें, गुस्से को कम कर सकें। कुछ टिप्स, कुछ एक्सरसाइजेस मैं चाहूँगी आप बताएं। बिल्कुल आसमा कि जब हम देखें कि यहाँ पे जब इस वबा की सूरत हाल में बहुत से लोग जो हैं वो अपने टाइम को ज़ाया कर रहे हैं, तो किस तरीके से अपने टाइम को प्रोडक्टिव बना सकते हैं, किस तरीके से उसको पॉजिटिव तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये कि आप अपने दिन को रूटीन में लेके आएँ। एक रिसर्च ये कहती है कि अल्लाह ताला ने आपके जिस्म के अंदर दो चीज़ें अलार्म क्लॉक की तौर पर जो है वो नस्ब किए हैं, एक आपकी नींद और दूसरा आपकी भूख। जिस दिन आपकी नींद डिस्टर्ब हो जाए और जिस दिन आपकी भूख डिस्टर्ब हो जाए तो आप ये समझ लें कि आपके जिस्म के अंदर और आपके दिमाग के अंदर कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। तो अपनी नींद और अपनी भूख को टाइम पे रखें। जैसे कि पहले आप इस जो वबा से पहले ज़िंदगी गुजारते थे, टाइम पे उठते थे। अभी भी अगर आपने ऑफिस नहीं जाना, आप वर्क फ्रॉम होम है, तब भी आप टाइम पे उठें और उठ के अपना काम जो है वो करें और अपने आप को किसी न किसी एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व रखें। और जहाँ पे रहेगी एक्सरसाइजेस की बात, तो सबसे पहले देखें जिस मज़हब के हम मानने वाले हैं, इस्लाम के, तो वहाँ पे नमाज जो है वो सबसे बेस्ट स्पिरिचुअल एक्सरसाइज है। हमारी साइकोलॉजिस्ट की जो जितनी भी एक्सरसाइज गाइड करते हैं, हम मेडिटेशन कहते हैं, रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस कहते हैं, योगा कहते हैं, ये सारी वही चीज़ें हैं जो नमाज के अंदर हमारे डिफरेंट पोजेस हैं, वो भी उससे काफ़ी मिलते जुलते हैं। तो आप नमाज की पाबंदी करें। और फिर भी योगा जो है, डीप ब्रीथिंग एक एक्सरसाइज है जिसमें आपने नाक से लंबा गहरा सांस लेना है और फिर उसको एक्सेल करना है। और यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि अगर आप ज़हनी तौर पे सेहतमंद होंगे तो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त जो है वो अच्छी होगी। और यहाँ पे जब वबा के दौर में हर शख्स जो है वो अपने क़ुव्वत मुदाफ़त को लेके बहुत ज़्यादा परेशान है, तो उस क़ुव्वत मुदाफ़त को आप कैसे बढ़ा सकते हैं? पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। अच्छे फ्रूट्स जो हैं जिसमें विटामिन सी है, जो लीमू है, आपके पास और भी बहुत सी डिफरेंट ऐसी चीज़ें हैं जो विटामिन सी से भरपूर हैं, उसका इस्तेमाल करें। अपने आप को बार बार मैं कह रही हूँ फिजिकली एक्टिव रखें। किताब पढ़ें। किताबें आपने छोड़ दी हैं पढ़ना, हम लोगों ने। किताब पढ़ें। आपके पास अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर या किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर टाइम गुजारना चाहते हैं तो आप ऐसी प्रोडक्टिव वीडियोज़ देखें जिसमें आपको स्किल लर्न करें, कोई आप नई चीज़ जो है वो सीखें, या फिर आप किसी नई जगह के बारे में इंफॉर्मेशन। बच्चों के लिए बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहाँ पे वो कुछ नया लर्न कर सकते हैं। और फिर उसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के टाइम के अंदर अपनी अकाउंटेबिलिटी का, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का हमारे पास बहुत अच्छा टाइम है कि हम अपनी ज़िंदगी को प्लान करें कि हम आगे फ्यूचर में किस तरीके से अपनी ज़िंदगी बड़ा अच्छा हमारे पास ये मौका है, हम अपनी आइंदा आने वाली लाइफ को प्लान कर सकते हैं। सिद्रा अख्तर, बहुत अच्छा रहा आपसे गुफ्तगू का ये सेशन, बहुत कुछ हमें सीखने को, जानने को मिला। आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया सिद्रा। और मेरे ख्याल में रिजवान आप भी इससे एग्री करेंगे कि सिद्रा ने बहुत अच्छी हमें टिप्स बताई हैं, खासतौर पर हमारी मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने की। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत भी इसी चीज की है कि आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो बिल्कुल इंटैक्ट रहे, क्योंकि खुदा ना खास्ता कहीं ऐसा ना हो कि इस कोरोना से तो हम इंशाल्लाह बच जाएंगे, पोस्ट कोविड ईरा में जब दाखिल होंगे तो नफ्सियाती मसाइल जो है ये कहा जा रहा है, एंटिसिपेट किया जा रहा है, इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि ये बहुत ज्यादा हो सकते हैं। तो खुदारा अपनी जो रूटीन है, लाइफ स्टाइल जो है अपना आपका, वो बिल्कुल उसी तरह
صحت مند رکھیں جس طرح کے ہم پہلے اپنی زندگی گزار رہے تھے. جی بات کر رہے ہیں ہم کووڈ-19 کے حوالے سے. اس میں حکومت جو ہے وہ اپنی کوششیں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اقدامات بھی اٹھائے جا رہے ہیں, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا جا رہا ہے, لیکن ہمارا ہمیشہ کی طرح پکا اور سچا دوست چین مدد کر رہا ہے. پہلے بھی بہت زیادہ امدادی سامان چین کی طرف سے پاکستان پہنچا ہے, تو آج بھی ناظرین مزید 20 ٹن امدادی سامان لے کر 2 طیارے چین سے جو ہے وہ پاکستان پہنچے ہیں, اسلام آباد پہنچے ہیں. امدادی سامان چین کے سفیر یاؤ جنگ نے NDMA کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل کے سپرد کیا ہے. وہاں پر انہوں نے میڈیا ٹاک بھی کی ہے دونوں نے, اور ہمیشہ کی طرح چین جو ہے وہ ایک بار پھر دوستی کے اظہار میں بہت زیادہ سچا ثابت ہوا ہے, آگے دکھائی دے رہا ہے. بالکل آگے دکھائی دے رہا ہے. تو ناظرین ہمارے نمائندے رانا افتخار نے ایک تفصیلی رپورٹ اس حوالے سے مرتب کی ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. چین سے آنے والے سامان میں ماسک, لباس, اینکیں, دستانے اور دوسرا حفاظتی سامان شامل ہے. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چین کے سفیر یاؤ جنگ نے کہا کہ کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے تعاون جاری رکھیں گے. As a close friend and a partner of Pakistan, I think that we will stand shoulder by shoulder with Pakistani brothers and sisters. We believe that under the leadership of the Prime Minister Imran Khan, finally Pakistan will come out of this coronavirus and to resume the normal life and also the economy as soon as possible. NDMA کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے کہا کہ مشکل وقت میں تعاون پر چین کے شکر گزار ہیں. انہوں نے کہا کہ ملک میں کورونا ٹیسٹنگ سامان کی کوئی کمی نہیں, صوبوں کو ان کی ضرورت کے مطابق ٹیسٹ کٹس فراہم کی جا رہی ہیں. گورنمنٹ آف چائنا کے لوگوں کا اور چائنا کے جو ایمبیسڈر پاکستان کے اندر ہیں ان کا میں ذاتی طور پہ شکر گزار ہوں. یہ 6ٹھی ٹرانش تھی جو کہ آج چائنا سے آئی ہے. جب بھی ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو ان کی طرف سے ہماری امداد کی جاتی ہے. لیبارٹریاں جو ہیں 107 بنا دی ہیں اور لیبارٹریوں کو 150 تک اگلے مہینے کے مڈل تک لے کے جانے کا ہمارا ارادہ ہے. یہ ٹیسٹ جو ہیں اگر 2 یا 3 شفٹوں میں کریں گے تو یہ 1 لاکھ سے زیادہ ٹیسٹ ہو سکتے ہیں روز کے. 15 جولائی تک یہ 2000 سے تھوڑے سے زیادہ بیڈ جن میں آکسیجن لو پریشر آکسیجن ہوگی, جس میں ہائی پریشر آکسیجن ہوگی اور جس میں کچھ وینٹیلیٹر جو کہ ICU بیڈ ہوں گے وہ شامل ہوں گے. چیئرمین NDMA نے کہا کہ کورونا کے مریضوں کے لیے ملک بھر کے اسپتالوں کو آکسیجن بیڈ فراہم کیے جا رہے ہیں. چین اور پاکستان نے مشکل کی ہر گھڑی میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے. کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے چین کی جانب سے مسلسل معاونت اس کا واضح ثبوت ہے. رانا افتخار احمد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. بالکل جی, رانا افتخار احمد کی رپورٹ آپ دیکھ رہے تھے. اور اب ہم کچھ بات کریں گے آن لائن ایجوکیشن کے حوالے سے. اس پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر محمد علی جو کہ وائس چانسلر ہیں قائد اعظم یونیورسٹی کے, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی. ڈاکٹر محمد علی صاحب بہت شکریہ پہلے تو آپ کے وقت کے لیے. بتائیے گا آن لائن ایجوکیشن جو ہے وہ اس وقت ملک میں جاری ہے. آپ سے ڈاکٹر صاحب ہم دوبارہ بات کریں گے. اس وقت ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اطلاعات و نشریات ڈاکٹر شبلی فراز پریس کانفرنس کر رہے ہیں, وہاں اپنے ناظرین کو براہ راست لے کر جائیں گے. ان پہ سیر حاصل گفتگو ہوئی. سب سے پہلے اور جو سب سے اہم اس وقت جو ایشو ہے وہ ہے کورونا کا, جس طرح آپ سب جانتے ہیں, اور یہ وہ مسئلہ ہے جس نے کہ اوبیسلی پوری قوم کی جو دلچسپی ہے اور جو ان کی کنسرن ہے اس پہ پرائم منسٹر صاحب نے ایک بڑی ہی مفصل طریقے سے بات چیت کی, جس میں کہ انہوں نے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا. جس میں سب سے پہلے انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ جس طرح حکومت پہلے روز سے بڑے کلیئر طریقے سے ان کی جو اسٹریٹجی تھی وہ انتہائی کامیاب ہوئی, اور کامیاب اس طرح سے ہوئی کہ جب آپ کا کوئی اس قسم کی وبا سے درپیش ہو جاتا ہے آپ کا ملک, تو آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کو کتنا نقصان ہو سکتا تھا اور کتنا نقصان ہوا. تو اس سلسلے میں جو بات کی گئی وہ یہ تھی کہ جب یہ لاک ڈاؤن ہوا, جو کہ ایک بڑا سلیکٹڈ قسم کا لاک ڈاؤن تھا, اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو کاروبار تھے, جو ہماری معیشت تھی, اس کو بڑا شدید دھچکا لگا.
اور پھر اس طرح جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک اہم ادارہ جس نے کہ بڑے ہی ایکسپرٹ طریقے سے، بڑے ہی پریکٹیکل طریقے سے NCOC جو پلیٹ فارم بنایا گیا، اس نے جس طرح کی حکمت عملی اختیار کی، اور وہ حکمت عملی فیکٹس اور فگرز کی بنیاد پہ تھی. وہ ایک ایسی حکمت عملی تھی جس میں کہ ملک کے جتنے بھی اہم ڈاکٹرز تھے، اس میں جتنے بھی صوبوں کے وزرائے اعلیٰ تھے اور ممبر آف پارلیمنٹ اور وزراء تھے، ان کی باہمی مشورے سے ہر روز آج کے دن تک جائزہ لیا جاتا تھا، اور اسی کی بنیاد پہ حکمت عملی کو چینج کیا جاتا تھا. وہ حکمت عملی بنیادی طور پہ ایک تو یہ تھی کہ اس کے دو مقاصد تھے. ایک وہ کہ جس سے پوری جو میڈیکل فیسلٹیز ہیں ان کو کس طرح سے اپ ڈیٹ کیا جائے، کس طرح سے ٹیسٹنگ کی جائے، کس طرح سے اسپتالوں کی جو پریپریشن ہے اس کو بڑھایا جائے. تو اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ یہ بڑا اہم ہے کہ ہمارے پاکستانی عوام کو بھی پتہ چلے کہ جب یہ آفت آئی، یہ وبا سے ہم دوچار ہوئے، تو اس وقت ملک میں صرف 2 لیبارٹریز تھیں. اب اس کو بڑھا کر 126 کر دیا گیا ہے. اسی طرح جو وینٹیلیٹرز تھے اس وقت 2800 تھے، ان کی تعداد بڑھا کے 4800 کر دی گئی، اور 1400 اور وینٹیلیٹرز کو بھی لایا جا رہا ہے. اسی طرح جو آکسیجن تھی، آکسیجن بیڈ تھے، اس کی بھی تعداد بڑھا کر 2000 تک پورے ملک میں کر دی گئی. ان سارے اقدامات کا مقصد یہ تھا کہ گو کہ ہم پوری طرح سے نہ تو ہمارا ہیلتھ انفراسٹرکچر اس قابل تھا کہ وہ اتنی بڑی ایک کرائسس کو ہینڈل کرے، لیکن الحمدللہ حکومت نے اور جو ہماری NCOC تھی انہوں نے ایسی حکمت عملی تیار کی جس سے کہ جو میڈیکل سائڈ تھی وہ بھی کور ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ میں ہمیں روزانہ کی بنیاد پہ اپنی پوری جو انفارمیشن تھی اس کو ہم اپ ڈیٹ کرتے رہے. اسی طرح ہم نے اپنے ٹیسٹوں کی تعداد بھی بڑھائی جو کہ اب 30,000 تک پہنچ چکی ہے روزانہ کی بنیاد پر. تو اس بات پہ بھی یہ بھی ذکر کیا گیا کہ جو کچھ لوگ اس حکمت عملی کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، جو کہ مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جانا چاہتے تھے، اس کے بارے میں بات ہوئی کہ مکمل لاک ڈاؤن کا ملک، ہمارا ملک، ہمارے جیسا غریب ملک متحمل ہی نہیں ہو سکتا. اگزامپل دی گئی، ہم اگر یورپ کی یا امریکہ کی مثال دیتے ہیں تو کچھ لوگوں کا اعتراض ہوتا ہے کہ جی ان کے ساتھ کیوں کمپیئر کیا جاتا ہے، حالانکہ باوجود اس کے کہ ان کی بہت ایک بڑی اکانومی ہے، ان کی جو بھی میڈیکل انفراسٹرکچر ہے وہ ہمارے ملک سے کئی گنا بہتر ہے. دنیا کی بڑی بڑی اکانومیز فیل ہو گئیں اس مرض کو ایڈریس کرتے ہوئے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا، مختلف امیجز دیکھے جس میں کہ لوگ سڑکوں پہ بھی اسپتال بنے ہوئے ہیں اور لوگ کافی تکلیف میں تھے. تو بھارت کا ذکر کیا گیا کہ جو کہ ہمارے مورلیس ہماری ایک ہی کلچر ہے، ایک ہی طرح کے لوگ ہیں، جیوگرافی ایک ہے، کلچرل بیہیویئر ایک طرح کا ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب انہوں نے 24 مارچ کو جب انہوں نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا یکدم، تو اس سے کتنا بڑا کرائسس آیا، اور کس طرح سے جو انڈین عوام ہے، جو بھارت کی عوام ہے، اس میں کس طرح سے ان کو جن تکالیف کا سے گزرنا پڑا. کیونکہ جب انہوں نے لاک ڈاؤن کیا تھا تو ان کی جو اموات کی کیسز تھے ان کے وہ 635 تھے، اور جب انہوں نے یہ لاک ڈاؤن اٹھایا تو اس وقت ان کی اس کی تعداد 1,98,000 ہو گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ نہ ان کی اکانومی بری طرح سے متاثر ہوئی، اور جو ان کی جو شرح اموات ہے اور جو ان کی جو انفیکشن کی جو ریٹس ہیں وہ بھی بہت ہائی ہو گئے. تو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ جو ہم نے جو اسٹریٹجی اپنائی تھی وہ اس لحاظ سے قابل عمل تھی، کیونکہ ہم نے جو بھی اسٹریٹجی بنانی تھی وہ پاکستان کے زمینی حقائق کو اور اپنی معیشت کو دیکھ کر بنانی تھی. ہم نہیں چاہتے تھے کہ جو لوگ ہیں وہ جو اسپیشلی جو کمزور طبقہ ہے، اسپیشلی وہ لوگ جو کہ وہ ان کی جو معاشی استطاعت ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ وہ گھر بیٹھ کر اور اپنے
گھر والوں کو اپنے بچوں کو خوراک دے سکیں. تو اس لیے جو ہمارا جو یہ فیصلہ تھا کہ ہم نے اس کو سلولی اوپن اپ کیا, مختلف اقدامات اٹھائے گئے, مختلف وہ کنڈیشنز لگائی گئیں, اور اس طرح سے ہم نے ہماری کوشش یہ تھی کہ ہم کس طرح سے اپنی معیشت کو اور اپنی جانوں کو کس طرح سے حفاظت کر سکیں. اس میں پھر یہ ہوا کہ بدقسمتی سے جب یہ اوپن کر دیا گیا, کچھ چیزوں کو باہر رکھا گیا جن پہ کہ جس کو کہ نیگیٹو لسٹ کہتے ہیں, جو کہ نہیں اوپن کیے گئے باوجود, اور ساتھ ہی میں ایک ایس او پیز کی بھی کنڈیشن لگا دی گئی. اب جو ایس او پیز تھے وہ بدقسمتی سے جو اسپیشلی جو عید کے دوران میں جو شاپنگ ہوئی اس کی وجہ سے ہماری جو شرح تھی وہ بہت زیادہ بڑھ گئی, اور لوگوں نے اس ایس او پی کا احترام نہیں کیا, جس کی وجہ سے ہمارے کیسز بہت بڑھ گئے. اب ہمارے پاس کیا طریقہ رہ گیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ ہم مکمل لاک ڈاؤن کریں. اس لاک ڈاؤن کو ہم کب تک اس کے متحمل ہو سکتے ہیں کہ کب تک اس کو ہم رکھیں؟ ظاہر ہے کہ وہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے. تو اس کے لیے ایس او پیز حکومت نے ایس او پیز بنائی, اور اب جو گزشتہ دنوں میں اسد عمر کی پریس کانفرنس میں انہوں نے ذکر کیا تھا کہ 12 لاکھ لوگوں کو یہ ہو جائے گا جولائی کے اگست کے شروع یا مڈل میں, تو اس کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ اگر ہم نے ایس او پیز کی احتیاط نہ کی, اگر ہم نے ایس او پیز پہ عمل نہ کیا, تو ہمارا جو کیس ہے وہ بہت خراب ہو سکتا ہے. یعنی ہمارے نہ ہاسپٹلس کی اتنی کیپیسٹی ہے, نہ ہمارے ڈاکٹرز اتنے ہیں جو کہ اتنے بڑے تعداد کو وہ کر سکیں, ہینڈل کر سکیں. تو چوائسز دو ہیں. ایک یہ ہے کہ اگر ہم ان ایس او پیز پہ عمل درآمد کرتے ہیں تو ہمارا اس سے آدھا نقصان ہوگا, کیونکہ جو یہ وائرس ہے اس کو ہم ختم تو نہیں کر سکتے, اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ کب تک چلے گا. لیکن اگر ہم ایس او پیز پہ عمل کرتے ہیں تو ہم اپنے نقصان کو کم کر سکتے ہیں. اس لیے عوام سے یہ درخواست کی گئی ہے کہ خدا را آپ ایس او پیز پہ عمل کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ملک میں اکنامک کلیپس نہ آئے تو آپ کو اپنی جو کاروبار زندگی ہے اس کو بھی چلانا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ نے جو احتیاطی تدابیر دی گئی ہیں اس پہ بھی آپ عمل کریں. اب جو لوگ عمل نہیں کریں گے ان کے لیے سختی کا فیصلہ کیا گیا ہے. ان ہاٹ اسپاٹ ایریاز میں جہاں پہ کہ یہ اسپریڈ ہو رہا ہو یا جہاں پہ کہ یہ ایک گروپنگ پیدا ہو گئی ہو, تو ان کو لاک ڈاؤن کرنے کے لیے پورا اختیار دیا گیا ہے پوری صوبائی حکومتوں کو بھی, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کے تھرو, کہ وہ ان علاقوں کو وہ جو ہے تو وہ سیل کریں, ان کو لاک ڈاؤن کریں. اور دوسری طرف سزائیں بھی رکھی ہیں کہ جرمانے بھی ہوں گے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ جو عوام ہیں وہ ان ایس او پیز پہ عمل کریں. ایسی جگہوں پہ نہ جائیں جہاں پہ کہ زیادہ رش ہو, ایسی جگہوں پہ نہ جائیں جہاں پہ کہ اس کا احتمال ہو کہ آپ کو وائرس لگ سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی بات ہوئی کہ کس طرح سے ہم اپنی معیشت کو وہ کر سکتے ہیں, اس میں ایک وائبرنسی ہم لا سکتے ہیں. تو جو اکانومی کے لیے جو سمجھا گیا, خاص طور پہ آپ کو معلوم ہے کہ بجٹ بھی اب آ چکا ہے, اور جس کم ریسورسز کی وجہ سے اور جو قرضہ جات ہیں ہمارے ملک پہ, جو ہم نے سود دینا ہے, جو ہم نے تنخواہیں دینی ہیں, اور جو ہمارے اور باقی جو اخراجات ہیں, اس کے باوجود کورونا کی وجہ سے جو ہمارے ٹیکس کے اہداف تھے وہ ہم حاصل نہیں کر سکے. اور وہ تو ظاہر ہی تھا کہ ہم اس کو نہیں حاصل کر سکیں, کیونکہ جب اکنامک ایکٹیویٹی نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں اس طرح سے متاثر ہو جائے تو اس میں کاروبار کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن حکومت نے 2 ایریاز میں پی ایس ڈی پی میں بھی اس کو بڑھایا, 100 ارب بڑھا دیا, 650 ارب کے قریب کر دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میں جو کنسٹرکشن اور ایگریکلچر کے لیے جو انسینٹیوز دیے ہیں, بیکاز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 2 ایسی چیزیں ہیں, 2 ایسے سیکٹرز ہیں جو کہ آپ کی اکانومی کو دوبارہ چلا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آموں کی ایکسپورٹ کے بارے میں بھی بات ہوئی کہ اس کو ہم کس طرح سے جو ہمارے اسپیشلی جو ایران بارڈر اور ہمارا افغانستان کے بارڈر اس کی میں جو بھی
बीच में जो रुकावटें आ रही हैं उनको किस तरह से दूर किया जाए। फिर जो है तो जो एजेंडा आइटम्स थे उसमें सबसे पहले बताया गया कि जो वफाकी काबीना की जो इक्तिसादी राब्ता कमेटी की 10 जून 2020 के जो फैसले थे उनकी तौसीक की गई। इन फैसलों में हेल्थ वर्कर्स जो कोरोना के खिलाफ बरसरे पैकार हैं उनके लिए रिस्क अलाउंस देने का फैसला भी शामिल है। उसके साथ एजेंडा नंबर 2 था कि मुल्क के बड़े शहरों में जो बिल्डिंग्स बनती हैं वो एयरपोर्ट्स के इर्द गिर्द व नवाह में जो बिल्डिंग्स बनती हैं उनकी हाइट के बारे में, उनकी जो बुलंदी है, उनकी जो वो है मंजिलें हैं, उसके बारे में भी एक कानून के बारे में बहस हुई और उसमें कुछ चीज़ें की कमी थी, इसलिए उसको मौखर कर दिया गया कि इसको अगली काबीना मीटिंग में जब वो जो उसमें जो कमी रह गई थी उसको पूरा करके उसको भी फाइनलाइज कर दिया जाए। फिर जो वफाकी काबीना ने जो कोरोना के लिए जो 1.2 खरब रुपए का जो बजट दिया था उसके लिए जो कुछ बजट तो ये था कि यूटिलाइज हो गया और जो बाकी बजट था उसको हम लैप्स न करने की वजह से उसके लिए एक अलहदा फंड बना दिया गया है कि जो बकिया अमाउंट है वो उसमें डाल दी जाएगी सो दैट कि वो जो भी कोरोना के सिलसिले में जो पैकेजेस दिए हैं उनको पाए तकमील तक पहुंचाया जा सके। उसके अलावा जो एक था बिल जो बच्चों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए, ये मैडम शीरी मज़ारी की मिनिस्ट्री का बिल था जो कि जिसपे कि काफ़ी बहस भी हुई और उसको फिर यूनानिमसली उसको अप्रूव कर लिया गया था। ये वो बच्चे हैं जो कि घरों में काम करते हैं और हमने ये देखा है कि जो गुज़श्ता दिनों में सालों में हमने ये देखा है कि उन बच्चों के साथ जो सलूक रखा जाता है, जिस तरह तशद्दुद उन पे किया जाता है, जिस तरह और उनके मसाइल होते हैं, तो उसके लिए उसके बारे में भी कानून साजी की गई। तो बुनियादी तौर पे ये थे उसके आज की काबीना के जो अहम नुकात और इसमें ये भी तय किया गया कि जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं इस वक्त, ख़ास तौर पे वो जो कि इकॉनमी से मुंसलिक हैं, जिसमें कॉमर्स, जिसमें ट्रेड, जिसमें एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, ये जितनी भी चीज़ें हैं इनको हम डेली बेसिस पे इनकी मीटिंग्स होंगी और वो इकॉनमी को किस तरह से आगे ले जा सकते हैं इस पे वो हिकमत अमली इख्तियार करते रहेंगे और इस तरह ये बुनियादी तौर पे जो आज का इजलास था वो इसी पे ही ख़त्म हुआ। शुक्रिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज आज होने वाली वफाकी काबीना के इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग दे रहे थे। उन्होंने ये बताया है कि जो मुल्क में कोरोना वायरस की तादाद और कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद इसलिए बढ़ रही है कि जो SOPs मुतारिफ कराए गए थे उन पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि SOPs पर अमल दरामद से नुकसान जो है, जो मुतासर अफराद की तादाद बढ़ रही है, जो जानी नुकसान हो रहा है, अगर इन पर अमल दरामद किया जाए तो उस नुकसान को कम किया जा सकता है। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज की मीडिया ब्रीफिंग। वफाकी काबीना के इजलास के हवाले से जो एजेंडे के निकात थे उन पर गौर किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से खास तौर पर यह कहा गया है कि कोरोना के हवाले से इक़दामात सीरियसली लिए जाए, मिलजुल के करते हैं और इसमें जो बुनियादी बात है वो तो तय है कि वो इलाके चाहे वो किसी सूबे के मुल्क के किसी भी हिस्से में हो, वहाँ जहाँ पे कि इसकी अफजाइश हो रही है इस कोरोना की, तो उन हॉट स्पॉट वो जो एरियाज हैं, जो हॉट स्पॉट्स हैं, उनको जो है तो उन पे वो लॉकडाउन किया जाएगा। पूरे ना शहर में किया जाएगा, ना इलाकों में, कुछ इलाकों में किया जाएगा, पूरे शहर में नहीं किया जाएगा और ना पूरे मुल्क में किया जाएगा। सर, नवाज शरीफ के हवाले से सियासी सवाल है कि नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के लिए क्या हिकमत अमली होगी? जमानत में मजीद तोसी का मामला भी जेर इल्तवा है, इस पर हुकूमत क्या फैसला करेगी? देखें, आज की काबीना में तो इस पर कोई बात हुई नहीं, लेकिन मैं ये यकीन रखता हूँ कि जो मुतल्लिका इदारे हैं, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है और जो भी इससे मुतल्लिका लोग हैं,
ان کی جو ویوز ہیں اور ان کی جو سفارشات ہیں ان کو اس سلسلے میں وہ ہمیں دیں گے اور اس پہ ہم عمل کریں گے. سر لاسٹ کوشچن ہے کہ پیٹرول کے مصنوعات کا جو بحران پیدا ہوا ریسنٹلی پورے ملک میں، اس حوالے سے کابینہ میں آج کیا فیصلہ ہوا؟ وزیر اعظم نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے. جی یہ بڑا ایک اہم مسئلہ ہے جس میں کہ جہاں تک کہ پیٹرول کی قلت کا جو سبب بنا اس پہ بڑی ہی تفصیلاً گفتگو ہوئی اور بنیادی طور پہ اس میں جو منسٹری کے لوگ تھے، جو وزیر تھے، سب جو بھی لوگ اس سے متعلقہ ہیں اس کے بارے میں کافی سوالات بھی ہوئے. تو اس کی تفصیل میں تو میں اب کیا جاؤں گا. ہوا بنیادی طور پہ یہی کہ جو اس وقت جو پیٹرول کی جو اویلیبلٹی ہے وہ مکمل ہے. ڈسٹریبیوشن کے جو ایشوز تھے پورے ملک میں تو اب یہ مسئلہ ختم ہو گیا ہے، لیکن خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے ان میں جو ہے تو ابھی تک نہیں پہنچ سکا، لیکن اگلے 1-2 روز میں جو ہے تو وہاں پہ بھی جو ترسیل ہے وہ پوری ہو جائے گی. شکریہ. وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز میڈیا بریفنگ دے رہے تھے آج ہونے والے وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بارے میں. انہوں نے کہا ہے کہ جی صوبائی حکومتوں کو علاقے سیل کرنے کا مکمل اختیار دے دیا گیا ہے. اگر کسی بھی صوبے کے اندر وہاں کی صوبائی حکومت یہ دیکھتی ہے کہ وہاں لوگ SOPs پر عمل درآمد نہیں کر رہے ہیں اور وہاں کورونا کے کیسز بہت زیادہ پھیلنے لگ گئے ہیں، بہت زیادہ سامنے آنے لگ گئے ہیں، تو ایسے میں وہاں کی صوبائی حکومت ان علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ کر سکتی ہے. یہ وہاں ان کو اختیار دے دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ آج ہائی رائز بلڈنگز کے حوالے سے بھی بات ہوئی، اس بارے میں جلدی فیصلہ بھی سامنے آ جائے گا. جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان. یہ منظرنامہ ہے. منظرنامہ یہاں روز حالات بدلتے ہیں، واقعات بدلتے ہیں. کل کے حریف آج کے ساتھی، کل ہوں ساتھی تو آج حریف. کہتے ہیں سیاست میں کچھ حرف آخر نہیں، لیکن کیا یہ بدلتے منظرنامے ملک و قوم کے لیے بھی مفید ہیں؟ عوام کو کرپشن سے نجات، انصاف اور اچھے معیار زندگی دیتے ہیں؟ اب رہے کہ تمام بدلتے حالات اور واقعات پر نظر. ہوں گے بے باک سوالات اور پوچھیں گے آپ سے کیا بدلی آپ کی رائے. بدلتی رائے دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 7:05 پر صرف PTV نیوز پر.
کی طاقت ہی عوامی نمائندوں کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچا سکتی ہے، اور عوام کی خاطر کیے جانے والے فیصلوں کے ثمرات عوام تک پہنچانا ان ہی نمائندوں کا فرض ہے۔ انہی عوامی نمائندوں سے پوچھیں گے سوال اور کریں گے عوام کے حقوق کے تحفظ کی بات، عوامی مسائل کے حل کی بات، ایوان سے عوام تک۔ دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 8:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ ایمان کی طاقت جس کے دل میں موجود ہو وہ چاہے کسی بھی مشکل میں گر جائے، ایمان اسے ہمیشہ ثابت قدم رکھتا ہے۔ جذبات میں آ کے روانہ تو ہو گیا ہے لیکن واپس آتا بھی ہے یا نہیں؟ ہم آ گئے ہیں بھائی۔ بس اب بہت ہو چکا، اب تمہاری منمانی نہیں چلے گی سلیمان شاہ۔ میں تیار ہوں استاد اعظم، اپنے بھائیوں کی طرح مسلمانوں کے خلاف حاضر ہوں۔ بھائی کو بھائی کا اور باپ کو بیٹے کا دشمن بنا دوں گا۔ اب تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ ہی بچائے گا اور کون۔ کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں مضبوط قوت مدافعت انتہائی اہم ہے۔ یہ ہیں کچھ ایسی غذائیں جو ہماری قوت مدافعت بہتر بنانے میں بے حد مفید ہیں۔ غذا میں دہی کا استعمال قوت مدافعت بڑھاتا ہے۔ اس میں وٹامن ڈی کی پائے جانے والی مقدار ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے۔ قہوے میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس قوت مدافعت بہتر کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ مرغی کا گوشت وٹامن B6 کا ذریعہ ہوتا ہے، نہ صرف خون کے ذرات پیدا کرنے بلکہ ہڈیوں کے لیے بھی مفید ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی۔ کسی بھی نیٹ ورک سے زیادہ 4G ٹاورز کے ساتھ پاکستانی قوم کا نمبر 1 نیٹ ورک اب ہے صرف